बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जमात नहम के उर्दू के लेक्चर नंबर 38 का आज आगाज़ करेंगे। इससे पहले के लेक्चर में हम सबक दस्तक आधा पढ़ चुके हैं। आज हम उसी सबक को जारी रखेंगे। मुसन्निफ़ हैं मिर्ज़ा अदीब। सबक दस्तक नसरी सिंफ इसकी है ड्रामा, ठीक है, और इसमें सिर्फ 3 ही किरदार हैं। चूँकि यकबाबी ड्रामा है, ठीक है, 1 एक्ट प्ले है, इसलिए मुख्तसर किरदार रखता है। 3 किरदार हैं इसमें, डॉक्टर ज़ैदी, बेगम ज़ैदी और डॉक्टर बुरहान। आधा सबक हम पहले पढ़ चुके हैं। अब हम आते हैं अपने अगले सबक की तरफ, अगले हिस्से की तरफ, जिसमें बेगम ज़ैदी जो हैं वो अपने शौहर के वहम की वजह से परेशान हैं और उनके जो मुआलिज हैं, डॉक्टर बुरहान, उनसे भी ज़िक्र करती हैं अपने शौहर की बीमारी का। शौहर बीमार तो हैं लेकिन साथ साथ कुछ ज़हनी परेशानी में भी मुब्तला हैं, ठीक है, जो बार बार वो दस्तक की आवाज़ सुनते हैं, दरवाज़े पर दस्तक सुनते हैं, हालांकि असल में वो दस्तक नहीं होती, ठीक है। और वो दस्तक किस चीज़ की होती है? वो उनके ज़मीर की होती है, ठीक है ना, कि जब एक बूढ़ा शख्स, माजी की तरफ इशारा है ना, कि माजी में जब वो एक मसरूफ़ डॉक्टर थे तो एक बूढ़ा शख्स उन्हें लेने के लिए आया था क्योंकि उसका बेटा बीमार था। लेकिन वो काफ़ी देर तक, रात गए तक दरवाज़े पर दस्तक देता रहा, लेकिन डॉक्टर ज़ैदी जो है वो उस बूढ़े के साथ ना गए। और यही बात, यही पछतावा उनके जहन पर, उनके दिमाग पर दस्तक देता रहा, ठीक है। यहाँ पर हम पढ़ेंगे उस मंज़र तक हमने पढ़ा था जब बेगम ज़ैदी डॉक्टर ज़ैदी के मुआलिज डॉक्टर बुरहान से अपने शौहर के इस वहम का ज़िक्र करना चाहती हैं। वो तमहीद बांधती हैं, वो बताती हैं कि उन्हें कुछ बात करनी है, लेकिन थोड़ा झिझक भी रही हैं। फिर वो बताती हैं, स्टार्ट लेती हैं, तो वहीं से हम अपना सबक आज शुरू करेंगे, ठीक है। आ जाए सबक की तरफ। सफ़ा नंबर 59, पेज 59, ठीक है। ये देखिए, यहाँ से हमने छोड़ा था ना। डॉक्टर साहब, ये बात बताते हुए मुझे कुछ अजीब सा एहसास होता है, शायद आप इस पर यकीन ना करें, मगर अब वो बता रही हैं कि एक अजीब सी बात है, एक ना मानने वाली बात है, इसलिए वो थोड़ी तमहीद मानती हैं और मतलब सोचती हैं कि शायद डॉक्टर भी उनकी बात पर से इत्तेफाक ना करे, इसलिए वो कुछ मशकूक लहजे में बात करती हैं। शौहर की तरफ देखती हैं जो निगाहें झुकाए चाय पीने में मसरूफ़ हैं। शौहर भी अपनी इस परेशानी से नाला हो चुके हैं, परेशान हैं, बहुत तंग हैं, तो वो भी चाहते हैं कि इस मसले का कोई हल निकले, इसलिए वो भी खामोशी से सुन रहे हैं सारा किस्सा। बुरहान, फरमाइए तो यानी कि बताएं तो क्या बात है। बेगम, इन्हें एक वहम हो गया है। बुरहान, वहम? अब वो हैरान है कि वहम, किस बात का वहम? बेगम मुस्कुराकर, आप कहेंगे डॉक्टर और वहम, ये क्या बात हुई? जाहिर है बेगम भी यही इसी परेशानी में है ना, कि एक एजुकेटेड आदमी है, एक डॉक्टर है, ठीक है, वेल एजुकेटेड आदमी है, और वो इस तरह के वहम में मुब्तला है, तो शायद लोग मजाक उड़ाएं, शायद लोगों को ये बात अजीब लगे, इसलिए वो डॉक्टर से भी यही कहती हैं। बुरहान, जी मैं नहीं कहूँगा, मैं जानता हूँ इंसानी फितरत बड़ी पुरस्रार होती है, पुरस्रार जिसमें राज हो, ठीक है, असरार कहते हैं राज को, पुरस्रार राज से भरी हुई। फितरत यानी उसकी वो जो इंसानी फितरत से मुराद है जो उसमें कुदरती सलाहियतें हैं, कुदरती राज हैं, वो सारे के सारे बड़े अजीब हैं। यानी कि इंसान नफ्सियाती तौर पर देखा जाए, इंसान को नफ्सियाती तौर पर परखा जाए तो वो बड़ा पुरस्रार है, उसमें बड़े भेद छुपे हुए हैं। और डॉक्टर भी तो एक इंसान ही होता है, ठीक है, पहले वो इंसान है फिर डॉक्टर है। बेगम एक बार फिर शौहर को देखती हैं, वो बदस्तूर चाय पीने में मसरूफ़ हैं, बदस्तूर उसी तरह। बेगम, चाय पीजिए ना। बुरहान, बेहतर। बुरहान प्याली होंठों से लगा लेते हैं। बेगम भी चाय पीती हैं।
بیگم پتہ نہیں کیا بات ہے، بیٹھے بیٹھے خیال کرنے لگتے ہیں کہ دروازے پر دستک ہو رہی ہے، حالانکہ دروازے پر کوئی بھی نہیں ہوتا۔ اب وہ اصل مسئلے کی طرف آئیں اور بتا رہی ہیں کہ ان کا مسئلہ کیا ہے، کس طرح وہ کس وہم میں، کس مصیبت میں مبتلا ہیں۔ برہان: ہو سکتا ہے کسی نے دروازے پر دستک دی ہو اور آپ نے نہ سنی ہو۔ بیگم: دستک ہوتی ہی نہیں، میں کیسے مان لوں؟ برہان: یعنی دستک نہیں ہوتی اور ڈاکٹر صاحب محسوس کرتے ہیں کہ دستک ہو رہی ہے؟ بیگم: جی ہاں۔ برہان چائے کے 2 گھونٹ لے کر زیدی کی طرف دیکھتے ہیں۔ زیدی نے پیالی خالی کر دی ہے۔ بیگم ہاتھ بڑھا کر پیالی لے لیتی ہیں اور میز پر رکھ دیتی ہیں۔ ڈرامہ ہے نا، ڈرامہ ہے، اس لیے یہ سارا کچھ اس طرح بتایا جا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ زیدی نے اپنا سر دیوار سے لگا دیا ہے اور آنکھیں بند کیے لیٹے ہیں۔ یعنی کہ دیکھیں، وہ بھی ایک انسان کو جب کوئی دکھ ہوتا ہے، کوئی پریشانی ہوتی ہے اور وہ کسی کے ساتھ شیئر کر لے، ٹھیک ہے، کسی کے ساتھ اپنا دکھ بانٹ لے تو اس کو تھوڑا سکون آ جاتا ہے۔ تو وہ بھی یہ سوچ رہے ہیں کہ ظاہر ہے ہم دونوں میاں بیوی کے علاوہ اور تیسرا بندہ کون ہے؟ یہی ڈاکٹر ہے جو ان کے گھر آتے ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ وہ ان کی اس پریشانی کا کوئی حل نکال لیں، اس لیے وہ بھی آنکھیں بند کیے یہ سارا کچھ سن رہے ہیں۔ برہان: نیند آ رہی ہے ڈاکٹر صاحب۔ زیدی آنکھیں کھولے بغیر: جی نہیں۔ بتا رہے ہیں کہ نہیں، نیند نہیں آ رہی، ویسے انہوں نے آنکھیں بند کر رکھی تھی تو انہوں نے جواب دیا کہ نہیں، نیند نہیں آ رہی۔ بیگم: آج انہیں بار بار یہی خیال آتا ہے، میں نے کہا بھی کہ باہر تیز ہوا چل رہی ہے، اس کی وجہ سے یہ شور ہے، مگر مانتے ہی نہیں، 2 مرتبہ مجھے دروازے پر بھیجا ہے۔ اب وہ بتا رہی ہیں کہ آج ان کو آج زیادہ جو ہے وہ محسوس ہو رہا ہے، شاید یہ ذہنی طور پر کسی مسئلے سے دوچار ہیں، 2 دفعہ مجھے دروازے پر بھیج چکے ہیں۔ برہان: اور وہاں کوئی نہیں تھا؟ بیگم: کوئی بھی نہیں۔ برہان: اچھا۔ بیگم: ان سے پوچھئے۔ زیدی آنکھیں کھول دیتے ہیں۔ زیدی: برہان بیٹا، برہان کہیے۔ اب وہ اپنا دکھ شیئر کر رہے ہیں، اپنا پچھتاوا شیئر کر رہے ہیں، وہ بتا رہے ہیں کہ یہ اصل مسئلہ کیا ہے۔ ظاہر ہے جس طرح کہ بیگم نے بھی کہا تھا نا کہ خود بھی ایک ڈاکٹر ہے، انہیں اپنے مسئلے کا خود بھی پتہ تھا، لیکن وہ اس پر قابو نہیں پا رہے تھے، وہ اس مسئلے سے نکل نہیں پا رہے تھے، ان کا ضمیر انہیں کسی طرح معاف نہیں کر پا رہا۔ زیدی: آج سے 18-20 برس پہلے کا واقعہ ہے۔ کتنے برس پہلے کا؟ 18-20 برس پہلے کا واقعہ ہے۔ اس زمانے میں میری پریکٹس خوب چلتی تھی، یعنی ان کا جو پروفیشنل جاب تھی جو ان کی، وہ بہت عروج پر تھی، زوروں پر تھی، یعنی وہ ایک کامیاب، ایک مصروف ڈاکٹر تھے۔ سر کھجانے کی بھی فرصت نہیں ملتی تھی، ٹھیک ہے، سر کھجانے کی فرصت نہ ہونا محاورہ ہے اور اس کا مطلب ہے بہت مصروف ہونا، یعنی انسان بہت زیادہ مصروف ہو۔ ڈسپینسری اور گھر پر مریضوں کا تانتا بندھا رہتا تھا۔ تانتا بندھا رہنا یہ بھی محاورہ ہے، یعنی ایک لائن لگی ہوتی تھی مریضوں کی، ٹھیک ہے، گھر پہ بھی اور ہسپتال میں بھی۔ ایک رات میں دیر سے گھر پہنچا اور پہنچتے ہی بستر پر گر پڑا یعنی لیٹ گیا، بری طرح تھک چکا تھا۔ اب وہ بتا رہے ہیں کہ میں بہت تھکا ہارا ایک دن آیا تو پھر کیا ہوا، بستر پر آ کر دراز ہوئے تو پھر کیا ہوا۔ برہان پیالی میز پر رکھ دیتے ہیں، بیگم پیالی ہاتھ میں لیے غور سے دیکھ رہی ہے۔ کچھ دیر بعد میرے نوکر نے آ کر بتایا کہ کوئی بڑے میاں آئے ہیں اور آپ کو ساتھ لے جانا چاہتے ہیں۔ بڑے میاں یعنی بزرگ۔ میں نے انکار کر دیا اور نوکر سے کہا کہ بڑے میاں کو واپس بھیج دو، مگر اس کے روکنے کے باوجود وہ بوڑھا میرے کمرے میں آ گیا اور منت سماجت کرنے لگا، ظاہر ہے اس کی منتیں کرنے لگا، اس کو منانے لگا کہ میرا بیٹا سخت بیمار ہے، پہلے بھی آپ کی دوا سے شفا ہوئی تھی، شفا صحت یابی، چل کر دیکھ لے، مگر میری آنکھیں بند ہوئی جا رہی تھیں، یعنی ان پر نیند کا غلبہ تھا، وہ تھکے ہوئے تھے، نیند کا غلبہ تھا، اس لیے ان کی آنکھیں مزید نہیں کھل رہی تھی۔ زیدی 2-3 لمحوں کے لیے خاموش رہتے ہیں، پھر کہنے لگتے ہیں۔ اب انہوں نے وہاں سے اپنا واقعہ چھوڑا اور پھر شروع کیا۔
गर्म बिस्तर छोड़ना मुश्किल महसूस हो रहा था। मैंने सख्ती से इनकार कर दिया। ज़ाहिर है जब इंसान थका हुआ हो और बिस्तर पर दराज हो जाए, बिस्तर पर लेट जाए, तो फिर उठना उसके लिए इंतहाई मुश्किल होता है, और फिर वो भी जब दूसरे के लिए उठना हो, ठीक है ना। वो बोलता रहा और जब नौकर ने उसे ज़बरदस्ती बाहर निकाल दिया तो दरवाजे पर दस्तक देने लगा। कि वो बहुत मिन्नत समाजत करता रहा, बोलता रहा, लेकिन मैंने उसकी कोई नहीं सुनी और नौकर ने भी उसको बाहर निकाल दिया साहब के आराम के ख्याल से, और वो दरवाजे पर दस्तक देने लगा। ना जाने कब तक दस्तक देता रहा और मैं सो गया। ज़ैदी फिर खामोश हो जाते हैं। बेगम की निगाहें अपने शौहर पर जमी हैं और बुरहान मेज़ से दवाई की एक शीशी उठाकर उसे देख रहे हैं। सुबह उठा तो तबीयत पर बड़ा बोझ था। अफसोस कर रहा था कि मैंने बूढ़े को क्यों मायूस किया। अब वो अपने सारी दास्तान सुना रहे हैं, सारा किस्सा बयान कर रहे हैं कि किस तरह और किस वजह से ये दस्तक वो सुन रहे हैं, ठीक है। बुरहान, उस वक्त आपका ज़मीर बेदार हो गया था। उस वक्त आपका ज़मीर बेदार हो गया था, यानी कि अब जो है आपका ज़मीर जागा था, अब जो है आप असल नींद से जागे थे, ठीक है। जब थकन दूर हुई और सुबह उठे तो फिर उनको ख्याल आया। देखें, लेकिन मतलब ये कि वो दीनी तौर पर इतने बुरे नहीं हैं, ठीक है, लेकिन अपनी थकावट की वजह से शायद उन्होंने बूढ़े की मदद करने से इनकार कर दिया। ज़ैदी, बस यही बात थी। मैंने उस बूढ़े को ढूंढने की कोशिश भी की मगर कहीं पता न चला, ना जाने वो कौन था, ठीक है। वो बता रहे हैं कि मैंने अपने ज़मीर का बोझ हल्का करना चाहा। मैं चाहता था कि उस बूढ़े को ढूंढूं, उससे माफ़ी मांगूं, उसके बेटे का इलाज करूं, लेकिन नाकाम रहा। बुरहान, वो बूढ़ा तो चला गया मगर अब कभी कभी आपका ज़मीर दरवाजे पर दस्तक देता रहता है, ठीक है। उसने उनकी बात मुकम्मल कर दी बुरहान ने। बुरहान बोतल मेज़ पर रख देता है। ये दवा आज ख़त्म हो जानी चाहिए थी, यानी कि ये दवा आपने वक्त पर शायद नहीं ली, वरना ये आज ख़त्म हो चुकी होती। ज़ैदी खामोश रहते हैं। बुरहान बरसाती उठाकर पहन लेते हैं और बैग उठाकर ज़ैदी की तरफ देखते हैं। अब वो बिल्कुल खामोश है बुरहान, ठीक है। शायद गहरा दुख उनको भी हुआ ये वाक़या सुनकर, और उस दुख की वजह क्या थी, उस दुख की वजह आगे देखिए। डॉक्टर साहब, ज़ैदी, कहो बेटा। बुरहान, इस वाक़े में एक बात का इजाफ़ा कर लीजिए। मैं उन्हीं बड़े मियाँ का पोता हूँ। पोता, बेटे का बेटा, जिसका बेटा उस रात एड़ियाँ रगड़ रगड़ कर मर रहा था। एड़ियाँ रगड़ रगड़ कर मरना यानी बहुत तकलीफ़ में मरना, ठीक है। ज़ैदी, तुम? बेगम। बुरहान, बेटा। बुरहान, अच्छा, खुदा हाफिज़। अब उनको पता चला कि ये तो उसी शख्स का बेटा है जो बहुत बीमार था, जिसके लिए वो ना जा सके थे। तो उन्होंने कहा, अच्छा तुम उसके बेटे हो? उसने कहा, अच्छा, खुदा हाफिज़। डॉक्टर साहब, इत्मीनान के साथ सो जाइए, अब दरवाजे पर दस्तक नहीं होगी, आराम कीजिए, सब बखैर कल हाजिर होऊंगा, ठीक है। अब वो बता रहे हैं कि मैंने मतलब एक तरह से वो ये बता रहे हैं कि अपने ज़मीर का बोझ हल्का कर लें, जो भी था वो गुजर चुका है। तो अब एक तरह से ये उनके चूंकि बेटे थे तो एक तरह से उन्हें माफ़ कर दिया। बुरहान दरवाजे की तरफ बढ़ता है और जल्दी से पर्दे के पीछे गायब हो जाता है। ज़ैदी और बेगम खामोशी से देखते रहते हैं। बुरहान के पर्दे के पीछे जाते ही पर्दा गिरता है। पर्दा गिरता है, इससे मुराद क्या है? ड्रामा ख़त्म होता है, ठीक है। बस ये पर्दा सबक हो गया हमारा ख़त्म। उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी। आसान अल्फाज हैं, आसान सबक है और ड्रामे की सिचुएशन है तो इंटरेस्टिंग भी है, ठीक है ना। यहाँ तक हो गया हमारा सबक ख़त्म। अब हम इसकी मश्क की तरफ जाते हैं, ठीक है। पहले आप पेज प्रिपेयर कर लें, अपने लिए डिटेल पेज बना लें। डिटेल पेज प्रिपेयर करने के बाद इसका सवाल नंबर 7, 8 और 5 ये आपने करना है। सवाल नंबर 7 सबसे पहले करेंगे, ठीक है। सवाल नंबर 7 है, जुमले दुरुस्त करें। वो आबे ज़मज़म का पानी लाया है, ठीक है। सही जुमला क्या होगा? वो आबे ज़मज़म लाया है। पाकिस्तान दिन ब दिन तरक्की कर रहा है। पाकिस्तान रोज़ बरोज़ तरक्की कर रहा है। मैंने लाहौर जाना है। मुझे लाहौर जाना है। हमारा कौमी ज़बान उर्दू है। हमारी कौमी ज़बान उर्दू है।
خوشحال خان خٹک پشتو زبان کی شاعر تھا. خوشحال خان خٹک پشتو زبان کے شاعر تھے. یہ آپ کا ہو گیا سوال نمبر 7. اس کے بعد آ جائیں سوال نمبر 8 کی طرف. مندرجہ ذیل الفاظ میں سے مذکر مؤنث الگ کریں. اس میں کچھ الفاظ مذکر ہیں اور کچھ مؤنث ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ آپ نے الگ کرنے ہیں. پہلا لفظ ہے کمبل. کیا ہے یہ؟ مذکر. مطالعہ مذکر. پردہ مذکر. دستک مؤنث. جنبش مؤنث. رسالہ مذکر. شکایت مؤنث. بیگ مذکر. ناغہ مذکر. بارش مؤنث. ٹھیک ہے، باقی کے الفاظ مذکر ہیں. یہاں پر ہمارے پاس ہے دستک، جنبش، شکایت اور بارش. یہ ہمارے پاس مؤنث ہیں. ٹھیک ہے، باقی مذکر ہیں. اس کے بعد ہے سوال نمبر 5. مندرجہ ذیل الفاظ کو اپنے جملوں میں استعمال کریں. اب یہ کچھ الفاظ ہیں، ان کے آپ نے جملے بنانے ہیں. فرض شناس، یعنی اپنے فرض کو خلوص کے ساتھ پورے ذمہ داری کے ساتھ ادا کرنا. کرنے والا فرض شناس ہے نا. نقاہت کمزوری. دستک کھٹکھٹانا. تاہم جو ہیں یہ حروف ہیں. ٹھیک ہے نا. اور تاہم سے مراد یہ ہے جیسے ہم کہتے ہیں کہ اگرچہ. ٹھیک ہے، یا پھر بھی. تاہم پھر بھی. جنبش حرکت. چونکہ بھی حروف میں آتا ہے اور البتہ بھی. ٹھیک ہے، چونکہ، جیسا کہ. ٹھیک ہے، البتہ، پھر بھی. ٹھیک ہے نا. یہ کچھ الفاظ ہیں، ان کے آپ نے جملے بنانے ہیں. جملے آپ خود بنائیں. ٹھیک ہے، اگر آپ کو کنفرم نہیں ہے تو یو کین یوز پینسل، لیکن نیٹ نوٹ بک پر. ٹھیک ہے، پینسل سے آپ جملے بنا لیں. بے شک باقی سب کچھ پین سے کریں، جملے آپ پینسل سے بنا لیں. ٹھیک ہے، کریکشن ہم کر دیں گے انشاءاللہ اسکول کھلنے کے بعد. آگے ہیں سوال نمبر 6. ذو معنی الفاظ سے کیا مراد ہے؟ کوئی سے 5 ذو معنی الفاظ اور ان کے معنی لکھیں. یہاں تک آپ کی کاپی بالکل کمپلیٹ ہو جانی چاہیے. ذو معنی الفاظ کی تعریف میں آپ کو بتا رہی ہوں، اور ساتھ میں اس کے آپ ذو معنی الفاظ اور اس کے معنی لکھیں گے. ٹھیک ہے نا. تو سوال نمبر 6 ہے ذو معنی الفاظ سے کیا مراد ہے؟ ذو معنی الفاظ سے مراد وہ الفاظ ہیں جن کے 2 معنی ہوں. ٹھیک ہے، ذو معنی الفاظ سے مراد وہ الفاظ ہیں جن کے 2 معنی ہوں. مثلاً کان. دیکھیں یہ آپ کلاس 7 میں بھی پڑھ چکے ہیں. if you remember کلاس 7 میں آلریڈی ہم پڑھ چکے ہیں. جیسے مثال کے طور پہ ہے کان. ٹھیک ہے، ایک کان جو ہے وہ عضو ہے اور ایک معدنیات جہاں سے نکالی جاتی ہے نا کان، وہ والی ہوتی ہے مائن. تو یہ ایک مثال میں نے آپ کو دے دی. ٹھیک ہے، باقی کی 4 مثالیں آپ خود بنائیں. ٹھیک ہے، بہت آسان ہے. اس کے آپ نے دونوں کے الگ الگ میننگ بھی لکھنے ہیں. یہ آپ کا آج کا ہوم ورک ہے. ٹھیک ہے، اس کو کمپلیٹ کر لیں. اپنی نوٹ بکس کو یہاں تک اپ ٹو ڈیٹ کر لیں. سوال نمبر 7، 8، 5 اور 6، یعنی 5 سے لے کر 8 تک. ٹھیک ہے، آپ یہاں سے سٹارٹ لینا چاہیں اٹس اوکے. 5، 6، 7، 8 یہ سوالات آپ کے کمپلیٹ ہونے چاہیے. نیکسٹ لیکچر میں ہم اس کے مشقی سوالات لکھیں گے. ٹھیک ہے، یہاں تک اپنی کاپیاں مکمل کر لیں.